बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 21 रमज़ान मुबारक पहली ताक रात है। प्यारे भाइयों, क्योंकि मगरिब के बाद अगले दिन का आगाज हो जाता है, इसलिए आज हफ्ते की रात है। आज आपको एक ऐसा वजीफा बता रहा हूँ जिससे चलते फिरते सिर्फ 11 बार पढ़ लो। आज रब करीम की जात से 1100 करोड़ भी मांगोगे तो इंशाअल्लाह एक दिन में मिलेंगे। प्यारे भाइयों, आप सोचोगे कि 1100 करोड़ कैसे मिल सकते हैं, तो आपको सिर्फ इतना बताना चाहता हूँ कि अल्लाह पाक की जात लामहदूद खजानों की मालिक है। ये सब चीजें इसकी सिर्फ एक कुन की मोहताज हैं। आपके पास हफ्ते की पूरी रात मौजूद है और हफ्ते का पूरा दिन मौजूद है। आपने खामोशी से इस अमल को कर लेना है। आपने इस रात को किसी सूरत जाया नहीं करना। हो सकता है कि यही रात लैलतुल कदर की रात हो। प्यारे भाइयों, आज माह रमजान की पहली ताक रात और हफ्ते के दिन की एक ऐसी तस्बीह का खास वजीफा आपके हवाले कर रहा हूँ। कहते हैं कि जो रमजान की पहली ताक रात में सिर्फ एक तस्बीह पढ़ लेता है, इसके पूरे साल के दिन फिर जाते हैं। पूरे साल के रिस्क और दौलत का इंतजाम हो जाता है। पूरे साल की खुशियां वो बंदा समेट लेता है। अगर आप भी पूरे साल की तकदीर के बंद ताले खुलवाना चाहते हैं, पूरे साल के मसाइल का गैब से खात्मा चाहते हैं, पूरा साल रब की रहमतों और बरकतों को समेटना चाहते हैं, तो आज माह रमजान की पहली ताक रात हफ्ता सिर्फ एक तस्बीह पढ़ने की देर है। ये तस्बीह सारे बद नसीब खोल देगी। अल्लाह वालों, माह रमजान की बरकतों को कौन नहीं जानता। शबे कदर, जिसे लैलतुल कदर कहते हैं, ये वो अजीम रात है जो ईमान वालों के लिए मगफरत और रहमत का पैगाम लेकर आती है। इस रात में अल्लाह की रहमत के दरवाजे खुले होते हैं। रमजान मुबारक अपनी बरकत और सादतों को समेटता हुआ अपने इख्तिताम की तरफ बढ़ रहा है। दोस्तों, दुनिया भर के मुसलमान इस माह मुबारक की इबादतों से मुस्तफीद हो रहे हैं। रोजा और दीगर इबादत के साथ साथ अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में अपनी हाजिरी पेश कर रहे हैं, अपने गुनाहों की माफी मांग रहे हैं, तौबा कयाम और सजूद से अपने खालिक मालिक को राजी करने की कोशिश कर रहे हैं। और दूसरी तरफ अल्लाह की रहमत का दरिया भी जोश पे है। एक अमल का अजर 70 गुना अता किया जा रहा है। गुनाह माफ किए जा रहे हैं, दर्जात बुलंद हो रहे हैं। इस हसीन माहौल में एक अजीम रात का तज़किरा बहुत मुनासिब होगा, जिसका जिक्र खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने कलाम पाक में किया है। माह रमजान मुबारक के आखिरी अशरे में ये अजीम रात गुनाहगारों की मगफिरत की रात है, मुजरमों की जहन्नम की आग से आज़ादी की रात है। दोस्तों, माह रमजान का तीसरा अशरा जहन्नम से आज़ादी का अशरा है और जहन्नम से आज़ादी वाले अशरे में हफ्ते के दिन और पहली अजीम ताक रात में सिर्फ एक तस्बीह पढ़ने से फरिश्ते गैब से रिज़्क और दौलत लेके आ जाते हैं। फरिश्ते दुनिया और आखिरत की कामयाबी लेकर आ जाते हैं। फरिश्ते गैब से रहमतों और बरकतों के खजाने लेकर आ जाते हैं। आज अगर किसी पर एक बार नजरे रहमत हो जाए, आज जिस बंदे पर रब की एक नजरे रहमत हो जाए, उसकी नस्लों तक रिस्क और दौलत की कमी नहीं रहती, उसकी नस्लें आबाद हो जाती हैं। अगर आप भी रब की रहमतों से माला माल होना चाहते हैं तो ये खास वजीफा किसी सूरत मत छोड़िएगा। अल्लाह वालों, अगर कोई बंदा अपनी जिंदगी से उकता चुका है, थक चुका है, तंग दस्ती है, परेशानी है, मुसीबतों से परेशान है, मायूस हो चुका है, बेबस हो लाचार हो चुका है, अब चाहता है कि एक ऐसी जिंदगी का आगाज हो जाए जिसमें ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, ना कभी किसी से मांगना पड़े, तो रमजान की पहली ताक रात हफ्ते की रात में आपने दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के सिर्फ एक बार ये तस्बीह पढ़नी है। अल्लाह वालों, माह रमजान की हर घड़ी कबूलियत की है। माह रमजान का महीना वो महीना है जो अपने साथ खुशियां लाता है, रहमत लाता है, बरकत लाता है। और कबूलियत इतनी के अगर कोई बंदा रमजान के महीने में 1 लाख मांगता है तो रब की जात 70 लाख से नवाजती है। इस कबूलियत के महीने में पहली ताक रात जो बंदा एक तस्बीह पढ़ के रब करीम से अपनी हर हाजत को पूरी कर लेगा, आज जिस घर में रमजान की पहली ताक रात एक तस्बीह बताए के तरीके से पढ़ी जाएगी, पूरे साल के रिस्क और दौलत का फायदा हो जाएगा। तवज्जो कीजिएगा, अगर आप में से कोई कर्जदार है, करोड़ों का कर्ज है, कर्ज इतना है कि उतरने का नाम ही नहीं ले रहा, आपके दोस्त अहबाब रिश्तेदार बहन भाइयों ने आपसे मुंह मोड़ लिया है, लोग दरवाजे पे आके जलीलो रस्वा करते हैं, तो कर्ज से निजात के लिए एक तस्बीह करोड़ों का कर्ज के लिए काफी है। क्योंकि जब कोई बंदा रमजान के महीने में रोजे की हालत में भूखा प्यासा ये एक तस्बीह पढ़ता है तो रब करीम फरमाते हैं ये करोड़ों का कर्ज तो बहुत छोटी सी चीज है। ऐ मेरे बंदे, तू मांग क्या मांगता है, तेरा रब तुझसे राजी है। अगर आप ये चाहते हैं कि रब की जात आपसे राजी हो जाए, गैब से फरिश्ते रिज़्क और दौलत के खजाने लेकर आ जाए, हर मुश्किल परेशानी का खात्मा हो जाए, आजमाइशें खत्म हो जाए, रुकावटें हट जाएं, बंदिशें टूट जाएं,
تو آج صرف ایک بار یہ تسبیح بتائے گئے طریقے سے پڑھ کے دیکھیے گا۔ اسی طرح اگر آپ بے روزگار ہیں، روزگار کے لیے پڑھ لیں، وہ نوکری، وہ کاروبار، وہ جو کئی سالوں سے نہیں چل رہا، آپ جس مقصد کے لیے، جس پیسے کے لیے در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں، پیارے بھائیو، آج ماہ رمضان کی پہلی طاق رات میں یہ ایک تسبیح پڑھنے کی دیر ہے۔ رمضان کی عظمت اور برکت کے صدقے وہ نوکری، ہر مقصد، ہر کامیابی خود چل کے آپ کے پاس آئے گی۔ ایک وقت ہے جب بندہ بے بس، لاچار، مجبور ہو کے رب کریم سے مانگتا ہے۔ اللہ والو، ماہ رمضان کا وہ مہینہ ہے جب رب کی ذات فرماتی ہے، اے میرے بندے، تو مانگ کیا مانگتا ہے، میں تیری ہر حاجت کو پورا کروں گا۔ وہ رب جب دیتا ہے تو نہ شکل دیکھتا ہے، نہ اعمال دیکھتا ہے، چھپڑ پھاڑ کے عطا فرما دیتا ہے۔ تو پیارے بھائیو، ہمیں ہی مانگنے کا طریقہ نہیں آتا۔ آج ماہ رمضان کے مہینے میں پہلی طاق رات میں منگتا بن کر، بھیکاری بن کر، فقیر بن کے مانگنے کا وقت ہے۔ اگر کوئی بندہ اپنے گھر کے حالات کو بہتر بنانا چاہتا ہے، اپنے گھر سے تنگ دستی، پریشانیوں، مصیبتوں، رکاوٹوں کا خاتمہ چاہتا ہے، تو دنیا جہاں کے تمام کام چھوڑ کے رمضان کی پہلی طاق رات میں صرف ایک تسبیح پڑھ لو۔ آپ چاہے دنیا کے کسی بھی کونے سے تعلق رکھتے ہیں، آپ چاہے پاکستان سے ہیں، آپ انڈیا سے ہیں، آپ سعودی عرب سے ہیں، آپ بنگلہ دیش سے ہیں، نیپال، مسقط، عمان، جاپان، دنیا کے کسی بھی کونے سے آپ کا تعلق ہے، جب آپ کے ملک میں ماہ رمضان کی پہلی طاق رات آ جائے، آپ نے صرف ایک تسبیح کو بتائے گئے طریقے سے پڑھنا ہے، اور جس مقصد کے لیے پڑھنا ہے اس مقصد کی نیت کر کے پڑھنا ہے۔ آپ چاہے آج رات پڑھ لیں، توجہ کیجیے گا، یہ سب سے اہم بات ہے۔ اگر آپ کی غلطی، کوتاہی، لاپرواہی سے یہ وظیفہ چھوٹ گیا تو پورے سال کا پچھتاوا مقدر بن جائے گا۔ آج وقت ہے رب کریم سے مانگنے کا، آج وقت ہے رب کریم سے اپنی ہر بات منوانے کا۔ آپ نے ماہ رمضان کی پہلی طاق رات، ہفتے کی رات ہو سکے تو پوری رات آپ کے پاس موجود ہے، اور ہفتے کا پورا دن آپ کے پاس موجود ہے۔ آپ کو کسی بھی وقت یہ وظیفہ پڑھنے کی مکمل اجازت ہے، چاہے سحری کے وقت پڑھ لو، تہجد کے وقت پڑھ لو، نماز فجر کے فوراً بعد پڑھ لو، نماز ظہر کے بعد پڑھ لو، عصر کے بعد پڑھ لو، مغرب کے بعد پڑھ لو، حتیٰ کہ افطار کے دسترخوان پہ بیٹھ کے پڑھ لو، عشاء کے بعد پڑھ لو، تراویح کے بعد پڑھ لو، لیکن ماہ رمضان کی پہلی طاق رات کا یہ خاص عمل کسی صورت مت چھوڑنا۔ اگر آپ کھلی آنکھوں سے رب کے کمالات اور معجزات کو دیکھنا چاہتے ہیں تو رمضان کی پہلی طاق رات یہ ایک تسبیح پڑھنے والا رب کریم سے ہاتھ پھیلا کے جو مانگتا ہے، رب کی ذات مصلی چھوڑنے سے پہلے انشاءاللہ اس کی ہر حاجت کو پورا فرما دیتی ہے۔ اور اگر کوئی بندہ صرف ایک تسبیح پڑھ کر پورے سال کے رزق اور دولت کو سمیٹنا چاہتا ہے، پورے سال کی رحمتوں اور برکتوں سے مالا مال ہونا چاہتا ہے، پورے سال کی خواہش کو، پورے سال کے ہر مقصد میں کامیابی چاہتا ہے، آپ چاہتے ہیں کہ پورا سال آپ جس طرف قدم بڑھائیں کامیابی مقدر ہو جائے، آپ جس چیز میں ہاتھ ڈالیں وہ سونا ہو جائے، وہ جو کئی سالوں سے نہ مل سکا آج صرف ایک تسبیح پڑھنے سے مل جائے گا انشاءاللہ۔ اس تسبیح کو پڑھنے والا رب کریم سے پہاڑ جتنا سونا بھی مانگتا ہے تو رب کی ذات دینے پہ قادر ہے۔ وہ رب جس کی مرضی کے بغیر ایک پتا بھی ہل نہیں سکتا۔ اللہ والو، ایک بار پڑھ کے دیکھیں، جس مقصد کے لیے چاہتے ہو پڑھ لو۔ اللہ والو، یہ بہت ہی آسان اور مؤثر عمل ہے جس سے لاکھوں کروڑوں لوگ فائدہ اٹھا چکے ہیں۔ جس نے پڑھا رب کریم نے پورے سال کی خوشیوں سے مالا مال فرما دیا۔ ایک نہیں، دو نہیں، تین نہیں، یہ مہینوں گھنٹوں کی بات نہیں ہو رہی، یہ بات پورے سال کی ہو رہی ہے۔ تو پیارے بھائیوں، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس خاص بابرکت عمل کی طرف چلتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے جو لوگ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو خدارا ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں تاکہ آپ کا بھی اس کار خیر میں حصہ شامل ہو سکے۔ وظیفے کی بہترین رہنمائی کے لیے ویڈیو کو شروع سے آخر تک لازمی دیکھیے گا۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا انشاءاللہ۔ اب اللہ والو، آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے یہ ذرا دھیان سے سمجھیے گا، ویڈیو کو بغیر سکپ کیے دیکھیے گا۔ لیکن اس سے پہلے آج ماہ رمضان کی پہلی طاق رات کے حوالے سے خصوصی دعا کر لیتے ہیں۔ آپ لوگوں نے آمین ضرور بولنا ہے، انشاءاللہ آپ کی دعا میں شمولیت ہو جائے گی۔ اے میرے مالک و مولا، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، تو کریم ہے، تجھے تیرے رب ہونے کا واسطہ، تجھے ماہ رمضان کی پہلی عظیم الشان طاق رات کا واسطہ۔ اے میرے مولا، ہم سب کے دل کی تمام نیک اور جائز حاجات اور خواہشات کو پورا فرما دے۔ جو میرے مولا بے روزگار ہیں،
इनको अच्छा रोजगार अता फरमा, हलाल रोजगार अता फरमा, ऐसा रोजगार अता फरमा कि ना कभी किसी के सामने हाथ फैलाना पड़े, ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े। ऐ मेरे मौला, हमारी जबान को दूसरों को फायदा देने वाली बना दे। जो मेरी बहनें रिश्तों के इंतजार में तेरे सामने हाथ फैलाए बैठी हैं, इन सब के लिए बेहतरीन रिश्तों के असबाब पैदा फरमा दे। ऐसे बेहतरीन रिश्ते अता फरमा कि इनकी जिंदगी जन्नत जैसी गुजरे और वैसे ही जिंदगी इनके शोहर की भी गुजरे। ऐ मेरे मौला, खुसूसन गाजा, फलस्तीन और कश्मीर के मुसलमानों की अपनी गैब से मदद फरमा। वहाँ पे रहने वाले, वहाँ पे बसने वाले तमाम मुसलमानों की हर दम खैर फरमा। ऐ मेरे मौला, इन सब को अपने हिफ्ज़ो अमान में जगह अता फरमा और कुफर को नेस्तो नबूद फरमा। ऐ मेरे मौला, हमारी दुआओं को अपने फजल के साथ, अपने करम के साथ, अपनी खास तौफीक के साथ कबूलो मंजूर फरमा। जो मांगा अता फरमा, जो नहीं मांग सके अगर वो हमारे हक में बेहतर है तो हमें वो भी अता फरमा। आमीन या रब्बुल आलमीन। प्यारे भाइयों, एक बार कमेंट्स में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखिएगा। इंशाअल्लाह आपकी दुआ में शमूलियत हो जाएगी। हो सकता है कि ये वीडियो हजारों लाखों लोगों तक जाए और पता नहीं किसकी आमीन रब करीम को पसंद आ जाए और हम सब की हर हाजत पूरी हो जाए, हम सब का बेड़ा पार हो जाए। तो अल्लाह वालों, खुसूसन आप लोगों ने कमेंट्स में आमीन जरूर लिखना है। आप सब लोग ये अमल, ये वजीफा पढ़ सकते हैं, लेकिन अल्लाह वालों, पढ़ना आपने बताए गए तरीके और तरतीब के साथ है। जो तरीका आपको बताया जाए, जो अल्लाह वालों के बताए हुए वज़ाइफ होते हैं, इनको इसी तरतीब से पढ़ा जाता है। और मेरी पूरी कोशिश यही होती है कि छोटा वजीफा लेके आऊं ताकि आप वजीफे को अच्छी तरह पढ़ सके, क्योंकि जितना ज्यादा खलूस नीयत के साथ और तवज्जो के साथ वजीफा पढ़ा जाएगा, अल्लाह वालों, कामयाबी के इम्कानात उतने ही ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो इसलिए आप लोगों ने हमारा ये चैनल जरूर सब्सक्राइब करना है और इस चैनल पर आपको ऐसे ताकतवर वज़ाइफ मिलेंगे कि आपकी जिंदगी को चार चांद लग जाएंगे। कामयाबी आपके कदम चूमेगी, लेकिन शर्त यह है आप लोगों ने हमारे इस चैनल से जुड़ना है ताकि आप लोगों को बेहतरीन वज़ाइफ मिलते रहें। वज़ाइफ तो मेरे भाइयों बहुत से लोग बताते हैं, लेकिन अपने सीने का राज हर कोई नहीं बताता। इसलिए आज इस वीडियो के तवस्सुत से मैं आप लोगों को दावत देता हूँ, आप लोग हमारे इस चैनल से जुड़ जाएं और इस वीडियो को दूसरों के साथ भी ज्यादा से ज्यादा शेयर किया करें। आप दूसरों के लिए आसानी पैदा करें, अल्लाह पाक आपके लिए इनसे पहले आसानी फरमा देगा इंशाल्लाह। अब दोस्तों, आपके पास आज की पूरी रात और हफ्ते का पूरा दिन है। आपको किसी भी वक्त ये वजीफा पढ़ने की मुकम्मल इजाजत है। बावजूद मुसल्ले पे बैठ के आपने सबसे पहले नबी करीम रऊफ़ुर रहीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर 7 बार दुरूद पाक पढ़ना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद पढ़ लें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या फिर आप लोग नमाज वाला दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें तो ये सबसे बेहतर है। लेकिन इससे पहले दोस्तों तवज्जो कीजिएगा, हो सकता है कि आप में से बहुत सी मेरी बहनें, बहुत से मेरी बेटियां, बहुत से मेरे भाई और बुजुर्ग अभी तक इस वीडियो को स्किप करके या काट काट के देख रहे हो, लेकिन अब अमल का, वजीफे का तरीकाकार बता रहा हूँ। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत अहम है, बहुत खास है, क्योंकि ये रमजान की पहली ताक रात का वजीफा है। अगर आपने इस वीडियो को स्किप करके या काट के देखने से अमल की कोई खास बात, वजीफे का कोई खास हिस्सा छूट गया या मिस हो गया, तो फिर मेरे भाइयों, फिर ना करना, वजीफे का फायदा नहीं हुआ, फिर आपको पूरा साल पछताना पड़ेगा। और ये वक्त पता नहीं अगले रमजान हमें नसीब हो या ना हो। इसलिए रमजान की पहली ताक रात में ये एक तस्बीह लाजमी पढ़िएगा। एक बार सूले बरकत सवाब के नियत से दुरूद इब्राहिमी मेरे साथ भी पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। प्यारे भाइयों, दुरूद पाक पढ़ते साथ ही फौरी तौर पर अब आपने अपनी आंखों को बंद कर लेना है और सबसे पहले अपने मकसद की नियत करनी है। अल्लाह वालों, ये रमजान की पहली ताक रात है। ये काबरीन फरमाते हैं कि अल्लाह के दोस्त, अल्लाह के वली फरमाते हैं, जो बंदा रमजान की पहली ताक रात में ये एक तस्बीह पढ़ लेता है, इंशाअल्लाह पूरे साल के रिस्क और दौलत से नवाजा जाता है। पूरे साल की खुशियां, पूरे साल की कामयाबियां आपके मुकद्दर में लिख दी जाती हैं। अगर आप भी पूरे साल की कामयाबियां चाहते हैं, पूरे साल का रिस्क और दौलत चाहते हैं, पूरे साल की रहमतों और बरकतों से झोलियां भरना चाहते हैं, तो आज इस एक तस्बीह को पढ़ने से पहले अपने तमाम मकासद की नियत कर लीजिएगा। जिसको जो भी चाहिए, जितना चाहिए, जैसा चाहिए, रब करीम से मांगते चले जाएं। आप जो भी मांगेंगे, जितना मांगेंगे, जैसे मांगेंगे, रब की जात गैब से अता फरमा देगी।
دوستو یہ وقت قبولیت کا ہے۔ اللہ والو آج رب کریم سے تھوڑا نہ مانگنا، اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ پیارے بھائیو، تعوذ و تسمیہ پڑھنے کے بعد اب آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کر لینا ہے۔ یوں محسوس کیجئے کہ دنیا جہاں سے آپ کا تعلق ختم، آپ رب کی بارگاہ میں موجود ہیں، آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنہری زلفوں کے قریب بیٹھ کر یہ وظیفہ پڑھ رہے ہیں، آپ رب کریم کے سامنے بھیکاری بن کر فقیر بن کے بیٹھے ہیں، اور یوں محسوس کیجئے کہ رمضان کی پہلی طاق رات ہے اور یہ خاص قبولیت کی گھڑی ہے، اور آپ نے جو سب سے پہلے نمبر پر وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ رب کریم کے دو ناموں کا وظیفہ ہے۔ اب آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ یا اللہ یا سلامو کا وظیفہ ہے۔ یا اللہ یا سلامو دونوں کو ملا کے پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا۔ اسی طرح سے آپ نے یا اللہ یا سلامو یا اللہ یا سلامو یا اللہ یا سلامو آپ نے پیارے بھائیوں پہلے نمبر پر یا اللہ یا سلامو کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب دوسرا وظیفہ، اب آپ نے جو دوسرا وظیفہ پڑھنا ہے وہ ایک ایسی تسبیح ہے جو سب تسبیحوں میں سے سب سے افضل تسبیح ہے۔ فرمایا گیا کہ ترازو کے 2 پلڑے ہوتے ہیں، ایک پلڑے میں تمام تسبیحات، اعمال، ذکر و اذکار رکھ دیا جائے اور ترازو کے دوسرے پلڑے میں صرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اس کی ایک تسبیح کو رکھ دیا جائے تو یہ تسبیح عمل میں بھی بھاری ہوگی، یہ تسبیح وزن میں بھی بھاری ہوگی۔ آپ نے میرے بھائیوں دوسرے نمبر پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو پڑھنا ہے۔ دوستو یہ تسبیح پڑھتے ہوئے آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے اور رب کریم سے مانگنا ہے، جس کو جو بھی چاہیے، جتنا چاہیے، جیسا چاہیے، رب کریم سے مانگتے چلے جائیں۔ آپ نے پیارے بھائیوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی 100 دانوں والی جو تسبیح ہے وہ مکمل پڑھنی ہے، یعنی آپ نے 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پورا کلمہ طیبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ میرے بھائیوں آپ نے لا الہ الا اللہ نہیں پڑھنا، آپ نے پورا مکمل کلمہ یعنی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اس کی ایک تسبیح 100 دانوں والی پڑھنی ہے۔ اور جب آپ یہ دوسرے نمبر پر یہ تسبیح پڑھ لیں اور اس کے بعد اب آج کا تیسرا عمل اور آخری وظیفہ جو اس عمل کی ریڑھ کی ہڈی ہے، اس عمل کے بغیر یہ عمل مکمل ہو نہیں سکتا۔ آپ نے میرے بھائیوں تیسرے نمبر پر اللہ کا ایک صفاتی نام یا مسبب الاسباب کو پڑھنا ہے۔ یا مسبب الاسباب یعنی اسباب پیدا کرنے والی ذات، اور آج ماہ رمضان کی پہلی طاق رات جب آپ اللہ پاک کی ذات کو یا مسبب الاسباب کہہ کے پکاریں گے تو اللہ پاک کی ذات آپ کے تمام بگڑے کام سنوار دے گی، آپ کی تمام حاجتیں پورا کر دے گی۔ میرے بھائیوں آپ نے یا مسبب الاسباب کو کیسے پڑھنا ہے توجہ فرمائیے گا۔ یا مسبب الاسباب 1 مرتبہ ہو گیا، یا مسبب الاسباب 2 مرتبہ ہو گیا، یا مسبب الاسباب 3 مرتبہ ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا مسبب الاسباب کو صرف اور صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ دوستو یہ وظیفہ پڑھتے ہوئے آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے اور رب کریم سے مانگنا ہے، جس کو جو بھی چاہیے، جتنا چاہیے، جیسے چاہیے، رب کریم سے مانگتے چلے جائیں۔ اب آخر میں آپ نے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھنا ہے جتنا آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ پیارے بھائیوں یہ 3 چھوٹے چھوٹے اعمال ہیں جو آپ نے رمضان کی پہلی طاق رات میں کرنے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی، ہر مشکل آسان ہوگی، ہر پریشانی دور ہوگی اور آپ کی زندگی میں خوشیاں اور برکتیں آئیں گی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور میرے چینل پر اگر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔